बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। आज इतवार का दिन है, बारिश भी है और 15 नवंबर को तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से ख़ास करके जो गुस्ताखाना खाके हैं उनके ख़िलाफ़ एहतजाज की कॉल दी गई थी। इस हवाले से काफ़ी बड़ी तादाद में पूरा शहर सील है, मोबाइल सर्विस भी बंद है, लेकिन उसके बावजूद हज़ारों की तादाद में यहाँ पे जो तहरीक लब्बैक के कारकुनान हैं वो मरी रोड लियाकत बाग पे पहुँच चुके हैं। और उसके बाद यहाँ पे जब जैसे ही वो यहाँ पे पहुँचते हैं तो उसके बाद पुलिस के साथ उनकी झड़पें भी होती हैं। यहाँ पे हमने देखा कि यहाँ पे खास करके आज हमें पुलिस की मैनेजमेंट के हवाले से भी बात करेंगे कि आज उनकी मैनेजमेंट जो है वो कैसी रही है। इस टाइम हम मौजूद हैं अपने प्रेस क्लब में, क्योंकि हम भी मैसूर हैं, जितना मीडिया नुमाइंदगान हैं कवरेज के लिए आए हैं। मैं आपको दिखा भी चलूँ क्योंकि जितनी हमारी जो टीम्स हैं वो यहाँ पे सारी मौजूद हैं। मेरे साथ कुछ सीनियर सपोर्टर्स भी होंगे जो इस इवेंट की कवरेज के लिए यहाँ पे मौजूद हैं। ये देखें हमारी सारी तमाम जो DSNGs हैं और जो हमारे कैमरामैन भाई हैं, जो फोटोग्राफर्स हैं या खास करके जो रिपोर्टर्स हैं, वो हम यहाँ पे इस टाइम मौजूद है। सबसे पहले मैं बात करूंगा एक्सप्रेस के हमारे साले मुगल साहब हैं। साले मुगल साहब, ये बताइएगा कि आज का जो इवेंट था, एक हफ्ता 10 दिन पहले ये कॉल दी गई थी कि इस तरह हमें एहतजाज करना है, पुलिस ने अपनी तरफ से मेजरमेंट देखे, लेकिन आज जो सूरत हाल आपने देखी है, आप इसको किस नज़र से देखते हैं और आप अपने ख्यालात का इस हवाले से क्या कहते हैं? मैं तो जी इसको टोटली जो फेलियर कहता हूँ जो है गवर्नमेंट के एंड पे, कि कॉल अगर 15 दिन पहले आई थी तो गवर्नमेंट ने उसको जाकर टैकल करने के लिए उनके साथ अगर कोई गुफ्तगू शनीद की तो उनको इस काम के लिए किया कि पुरअमन तरीके से अगर आप करना चाहते हैं तो करें। वो कोई जो कोशिश है गवर्नमेंट की तरफ से नज़र नहीं आई। जो सबसे जो मसला इशू सामने आया, आज सुबह से मैं और समा से उमर आसिफ है, हम लोगों को तो यहाँ इवेंट पे पहुँचने के लिए रात को हमारा कोऑर्डिनेशन हुआ रावलपिंडी पुलिस के साथ। तो पुलिस तर्जुमान की तरफ से बाकायदा में बताया गया कि मीडिया को एक्सेस दी गई है रावल रोड थ्रू लियाकत बाग, और अगर आप फैज़ाबाद जाना चाहें तो रावल रोड से वहाँ पे भी जा सकते हैं। तो सुबह जिस तरह हम लोग पहुँचे हैं या हमें जो टीम है हमारी वो लेकर यहाँ तक आए हैं, ये उनकी हिम्मत है। गलियों में से, छोटी छोटी गलियों में से गाड़ियाँ गुजार कर और पैदल चल के यहाँ तक आए। तो मैं आता हूँ कवरेज की अपना इसके इवेंट की तरफ। तो नहायत पुरअमन माहौल था सुबह। तो लियाकत रियाल्टो चौक पर कोई 200 से 250 जो TLP के कारकुन हैं ये जमा हुए हैं। इन्होंने अपना जो रवायती उनका अंदाज़ है, नारे लगा के उन्होंने थोड़ा सा मार्च किया है। अभी वो असेंबल भी नहीं तरीके से हुए पाए थे कि अचानक रावलपिंडी पुलिस के एक ऐसे अफसर जिनका ऑपरेशनल मामला से ताल्लुक़ ही नहीं है, वो हमारे देखते ही देखते उन्होंने शेलिंग का आर्डर किया है, जिसके बाद मुसलसल शेलिंग हुई है और इतनी शदीद शेलिंग हुई है कि वहाँ से हमें जो है वो भागकर इधर जो पनाह लेनी पड़ी है। प्रेस क्लब में जितने भी जर्नलिस्ट थे, हमें जो उनसे अपनी व्हीकल्स और साथियों को लेकर हम लोग यहाँ प्रेस क्लब में पहुँचे, यहाँ मैसूर हो गए। पुलिस की इतनी बद इंतज़ामी थी इस मामले में कि जो कारकुन है, जो TLP के कारकुन है, वो लियाकत बाग में चारों तरफ से पहुँच रहे हैं। लेकिन जो सूरत हाल रही वो टोटल मिसमैनेजमेंट नज़र आई इस मामले में। और अभी भी मरी रोड में जो रियाल्टो चौक से लेकर मोती महल चौक तक रैली के शुरका का कब्जा है, अगर इसमें कब्जा कहूँ तो गलत नहीं होगा, पथराव हुआ है, शदीद शेलिंग हुई है। इस वक्त भी आपका जो लियाकत रोड की तरफ से एक बड़ा मोब आया है उनका, उसमें भी शेलिंग हो रही है और शेल जो से लियाकत बाग के अंदर। जी बिल्कुल साले मुगल साहब, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, क्योंकि जिस तरह जो कॉलेज रोड है वो भी इस टाइम जो मुकम्मल तौर पर जो है वो इनके तहरीक लब्बैक के जो कारकुनान हैं उनके पास है। उसके साथ साथ यहाँ पे अगर रियाल्टो चौक की बात करें, रियाल्टो चौक से लेकर कमेटी चौक तक है, उन्होंने अपनी पिकट्स भी बना ली हैं और बाकायदा तौर पर वहाँ पे जो कारकुन वो बंदे जो इंटर हो रहे हैं उनको सर्च कर कर रहे हैं। लेकिन पुलिस जो है वो बिल्कुल मुकम्मल पीछे है, सिर्फ आंसू गैस की शेलिंग जो है वो की जा रही है। और इस टाइम जो सूरत हाल है, आज यूँ देखिएगा, देखें इससे पहले भी मुजाहरे होते रहे, तमाम चीज़ें होती रही है, लेकिन पुलिस ने इतना भरपूर अंदाज में उन्होंने कहा कि जी हमने इक़दामात किए, पूरा शहर भी सील किया साथ, और अभी नफरी भी इतनी लगाई। तो क्या समझते हैं कि ये जो अभी होने जा रहा है ये एहतजाज है, अगर इसको पुरअमन तौर पर उन्होंने भी कॉल की थी कि हम पुरअमन एहतजाज करेंगे, अगर ये हो जाता तो क्या होता? जी सरदार सदाकत साहब। देखिए मंसूर सती साहब, बहुत अच्छा आपने सवाल उठाया। देखें इससे कबल अगर आप देखें तो जब से नामूस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे उंगलियां उठी हैं या ये जो खाके इनकी इशाअत हुई, तो उसके बाद से दुनिया भर में मुसलमान, इवन फ्रांस के अंदर जो मुसलमान हैं
وہ بھی مظاہرے کر رہے ہیں. فرانس کے اندر مسلمان جو ہے کھلے عام نمازیں پڑھ رہے ہیں, مظاہرے کر رہے ہیں, اور پوری دنیا میں اس وقت مظاہرے جاری ہیں, نہ کہ صرف پاکستان میں. اور اس سے قبل اگر بات کی جائے تو تمام دینی جماعتیں جو ہیں, تمام سیاسی جماعتوں نے اور تمام جو ٹریڈرز ہیں, انہوں نے سب سے بڑا احتجاج یہاں پہ کیا. مری روڈ پہ وہ احتجاج تھا, اور پوری مری روڈ بند تھی, تقریباً 8 گھنٹے بند رہی ہے. آج انہوں نے ہڑتال اس ریلی کا اعلان کیا تھا, تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بھی پرامن ریلی نکالنے کا موقع دینا چاہیے تھا, نہ کہ پولیس کی طرف سے. جب شیلنگ بھی جو ہے وہ بھی پولیس کی طرف سے کی گئی ہے, پولیس کی طرف سے تقریباً 50 سے زیادہ ان کے کارکن جو ہے وہ اٹھائے گئے. اب تو وہ اتنے زیادہ تعداد میں اکٹھے ہو چکے ہیں, مختلف علاقوں شہر کے مختلف گلیوں محلوں سے نکل کے گئے. اس وقت ان کی تعداد اگر بتائی جائے تو ہزاروں میں ہے, جن کو کنٹرول کرنا پولیس کی بس کی بات نہیں. اور یقیناً راولپنڈی پولیس ہے وہ بری طرح ناکام ہوئی, اور آج بھی ان کے جو ایکٹیویٹیز ہے وہ ناکامی کی طرف جا رہی ہے. بہت شکریہ سردار صداقت صاحب. میرے ساتھ ARY کے سینئر رپورٹر ہیں بابر ملک صاحب. بابر ملک صاحب, ابھی کرنٹلی جو پوزیشن ہے باہر کی, خاص کر کے ابھی آپ وزٹ کر کے آئے ہیں کیونکہ باقی میڈیا تو محصور ہے, لیکن یہ بتائیے گا کہ باہر کی پوزیشن کیا ہے ابھی اس ٹائم؟ دیکھیں, پولیس کی جانب سے ناقص حکمت عملی کی گئی, موبائل فون سروس بند کروائی گئی, روڈ بلاک کیا گیا, سارا کچھ, سارا صورتحال جو ہے صبح مس ہینڈلنگ کیا گیا. چند مظاہرین کھڑے تھے, احتجاج کر رہے تھے, پولیس نے پہل کی, شیلنگ کی, ان کو موقع دیا کہ وہ یہاں پہ منظم ہو. وہ پولیس کی جانب بھاگے, وہی شیل انہوں نے مارا اور پولیس پسپا ہوئی. پولیس کے پسپا ہونے کے ساتھ ہی مظاہرین جو ہے وہ لیاقت باغ کے باہر اطراف میں جمع ہوئے. یوں اس وقت میں جب بات کر رہا ہوں منصور آپ سے, پولیس یرغمال ہے. پولیس اہلکار جو کل رات سے ڈیوٹی پہ ہیں, پولیس لیاقت باغ کے اندر یرغمال ہیں, محصور ہیں. پولیس کے سینئر حکام جنہوں نے کمانڈ سنبھالنی ہے, جنہوں نے آرڈر جاری کرنے ہیں, وہ اس وقت محفوظ مقام پر منتقل ہیں. تمام کے تمام پولیس اہلکار کوشش کر رہے ہیں کہ شیل سے کیسے بچیں, پتھراؤ سے کیسے بچیں. شیلنگ ہوتی ہے تو شیلنگ بھی ان کو نقصان ہو رہا ہے. اس وقت لیاقت باغ کے اندر پولیس اہلکاروں کی بڑی تعداد موجود ہے. لیاقت باغ کے باہر جو ہے آہنی جنگلے لگے ہوئے ہیں, ان کو توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے, وہ مظاہرین لگے ہوئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو کنٹینرز کھڑے ہیں, رکاوٹیں لگی ہوئی ہیں, وہ بھی مظاہرین ہٹانے میں کامیاب ہوئے. کافی حد تک بری روڈ سے رکاوٹیں ہٹا دی گئی. مس ہینڈل کیا گیا اس معاملے کو, اور انڈر اسٹیمیٹ رکھا گیا مظاہرین کو. ان کے پاس یا تو انفارمیشن نہیں تھی, اور دوسرا جب ہماری طرف سے ہم یہاں پہ باؤنڈ ہوئے, یہاں پہ پھنسے, یہاں کے پریس کلب میں محصور ہوئے, تو یہاں بھی ہماری مدد کے لیے پولیس بھی دیکھیں, پولیس بھی اب یہاں پہ آ کے پریس کلب میں جو ہے وہ زخمی ہے, وہ یہاں پہ آیا ہے. بابر بھائی یہ دیکھیں, یہ صورتحال جو ہے باہر, ابھی آپ کیا لگتا ہے کہ یہ آگے موو اگر کریں گے تو یہ صورتحال کس طرف جا رہی ہے؟ دیکھیں, پوری صورتحال یہ ہے کہ اگر RPO CPO بہترین حکمت عملی کرتے مظاہرین کے ساتھ, یا صورتحال جو بھی ہوتی, تو یہ صورتحال نہ ہوتی. پولیس اہلکار زخمی ہیں, ان کو ٹریٹمنٹ دینے والا کوئی نہیں ہے, وہ ادھر ادھر گر رہے ہیں. لیکن یہ سینئر افسران جن کو سامنے فرنٹ پہ ہونا چاہیے تھا, وہ دور دراز کھڑے ہو کے ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں, کنٹرول پہ رابطہ کر رہے ہیں, نفری منگوا رہے ہیں. لیکن پولیس کی ناقص حکام, میں مطلب اہلکاروں کے بارے میں یا جونیئر آفیسرز کو بالکل کسی کی صورت نہیں کہوں گا. مظاہرین نے اعلان کیا تھا, انہوں نے مظاہرہ کرنا تھا, لیکن مس ہینڈل کیا گیا اس ساری صورتحال کو. لگتا ہے کہ پولیس اس وقت جو ہے نا راولپنڈی میں مکمل طور پر ناکام ہوئی ہے. مظاہرین کو منتشر کرنا ہے, کچھ بھی کرنا ہے, مظاہرہ کرنا انہوں نے اعلان کیا تھا, انہوں نے کرنا تھا مظاہرہ. لیکن مظاہرہ پر امن اگر کر رہے تھے تو ایک دم سے شیلنگ نہیں کرنی چاہیے تھی. ان کو مشتعل کیا گیا پولیس کی جانب سے, کہ یہ بالکل اشتعال دلایا گیا, اور اشتعال کا فائدہ یہ ہوا ان کو کہ مظاہرین اب باہر بالکل سڑکوں پہ ہیں اور پولیس روپوش. بہت شکریہ بابر ملک صاحب. میرے ساتھ عمر آصف ہیں سما TV سے. عمر یہ بتائیے گا, خاص کر کے جرنلسٹوں کا کام تو ہم نے تو کوریج کرنی ہوتی ہے, چاہے وہ پولیس کی طرف سے ہو یا چاہے مظاہرین یا کسی بھی ایونٹ کی طرف سے ہو. لیکن آج آپ نے کیا دیکھا, خاص کر کے جو صورتحال ہے باہر, ہم سارے یہاں پہ جمع ہیں, ہمیں باہر کا نہیں پتا, باہر جاتے ہوئے ڈرتے ہیں آخر, اور آج ہمارے ساتھ کچھ دوستوں پہ تشدد بھی کیا گیا, اس کی بھی ذرا تفصیل بتائیے گا. جی جی بالکل منصور ستیش صاحب, جیسا کہ میرے دیگر سینئرز نے بتایا, آپ کو اتنے کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی. میئر صالح مغل صاحب صبح سے یہاں موجود ہیں. نمبر 1, جب ہمیں کہا گیا کہ ہمیں راول روڈ سے ایکسیس دی جائے گی تو پولیس نے اپنا وعدہ وفا نہیں کیا. رات کو ہم سے ترجمان پولیس نے بھی یہ بات کی. اس کے بعد جو ہے وہ ہمیں بار بار بتایا گیا جی راول روڈ سے ایکسیس دی جائے گی. ہم میں سے بہت سے دوست ہیں یہاں پہ جن کی DSNGs نہیں پہنچ سکی صرف ایکسیس نہ ہونے کی بنا پہ. سیکنڈلی, میں اور دیگر سینئر یہاں پہ جتنے صحافی یہاں موجود تھے تو پروٹیسٹر یہاں پہنچے. نمبر 1 بتایا جائے کہ ایسے صحافیوں کو روکنے کے لیے رکاوٹیں لگائی گئی. پورا مری روڈ جو ہے وہ کنٹینر جنگل بنایا ہوا ہے, رکاوٹیں لگائی گئی ہیں, صحافیوں کو آنے نہیں دیا جا رہا ہے, ایمبولینسیں نہیں آ سکتی, دیگر لوگ نہیں آ سکتے. لیکن TLP کے کارکنان یہاں پہنچے, جس سے صاف ظاہر ہے حکمت عملی کا فیلئر ہے.
میرے فوٹو جرنلسٹ دوست بھی یہاں پہ موجود ہے, میرے کیمرہ جرنلسٹ دوست بھی یہاں پہ موجود ہے, ان سب کو تو فوٹیجز نہیں بنانے دی جاتی, کچھ نہیں ہوتا. اور جتنے بھی پولیس ہے, اتنی نفریں ہونے کے باوجود آپ نے شیلنگ کیوں کی, نعرے بازی ہوئی, ان ٹی ایل پی کے کارکنان نے ایک راؤنڈ لگایا, واپس چلے گئے, یکدم شیل فائر ہوا جس کی وجہ سے بہت زیادہ دھواں ہوا. اب مزے کی بات ہے پولیس بھی اکوپ نہیں ہے اپنے آپ کو ٹیئر گیس سے بچانے کے لیے, ان کے جوان آنکھیں مل رہے ہیں, ان کے جوانوں کے گلے میں ٹیئر گیس لگ رہی ہے. اس کا مطلب ہے کہ جو ماسک ہیں کیا وہ صرف اور صرف افسران کے لیے موجود ہیں. جب میرے کیمرہ جرنلسٹ دوست, میرے فوٹو جرنلسٹ دوست, میرے جرنلسٹ, آپ ستی صاحب بس خود باہر جاتے ہیں تو آپ بتائیں ہم جان بچائیں یا نوکری کریں؟ ہمارا کام ہے کور کرنا, عوام کو سچائی دکھانا, ہم کس طرح کور کریں؟ ناقص حکمت عملی ہے. رات کو راول روڈ والا معاملہ وفا نہیں ہوا. یہاں پہ ایک افسر نے مجھے یہ کہا کہ آپ تھوڑی دیر میں پہنچ جائیں, اگر پریس کلب پہنچ سکتے ہیں, نہیں تو اور سیل ہو جائے گا, مجھے بھی انٹر نہیں ہونے دیا جائے گا. کچھ دیر قبل جو ہے یہاں پہ داخل ہوئے تمام پولیس والے لیاقت باغ میں. اتنی نفری لے کے آپ لیاقت باغ میں آپ نیگوشیٹ کرتے, پولیس کا کام نیگوشیشن ہے, انتظامیہ نیگوشیٹ کرتی. ملکی حالات کو دیکھیں, حکمران ہمارے دیگر فورسز جو ہیں وہ ملکی استحکام کے لیے اپنی جانیں دے رہی ہے, ملک کے لیے فوج ہماری لڑ رہی ہے. آپ کو سمجھ نہیں آ رہی آپ فیل حکمت عملی کے ساتھ ملک کو کدھر لے کے جانا چاہتے ہیں؟ بالکل عمر آپ نے بالکل کہا کہ ناقص حکمت عملی تھی, اور ساتھ ساتھ یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ رینجرز بھی آج جو ہے پولیس کی معاونت کے لیے یہاں پہ موجود تھی. میرے ساتھ سینئر فوٹو جرنلسٹ ہیں, ہمارے بھائی ہیں, ساتھی ہیں, رشید صاحب. رشید صاحب آج یہ بتائیے گا, کچھ انسیڈنٹ پتا چلا کہ ہمارے جو فوٹوگرافر ہیں ان پہ تشدد بھی کیا گیا, وہ ذرا تفصیل بھی بتائیے گا, اور آپ کے ساتھ جو مشکلات پیش آ رہی ہیں ذرا وہ بھی بتائیے گا. سر دیکھیں یہ کہ یہ پولیس کو چاہیے کہ جب تصویریں ان کو چاہیے ہوتی ہیں تو یہ سارے پھر دوڑتے آتے ہیں کہ یہ آپ ہمیں یہ فلاں تصویر دیں. تو اس کے والے سے تو جب مطلب کی خاطر تو کہتے ہیں گدھے کو بھی باپ بنا لو, بات وہی آتی ہے. اس میں تو کچھ نہیں ہے. اس میں ان کو ایس او پی ایک بنانی چاہیے کہ یہ جرنلسٹ ہیں, ان کا کرائٹیریا, پولیس کا کنٹرول روم, باقی دیگر ادارے ان کے ہیں. اس طرح ہمیں بھی ایک ایسا سیٹ اپ دیا جائے جس میں کم سے کم ہم کسی فیلڈ میں پھنس جائیں یا کوئی ہمارے لیے کوئی مسئلہ بنے تو کم سے کم ہم اطلاع کر سکیں کنٹرول کے تھرو کہ چلیں جیمر ہے, کوئی سروس ہے تو اس کے تھرو وائرلیس کا کوئی ایسا سسٹم. آج جو فوٹوگرافر کون سے فوٹوگرافر کے ساتھ انسیڈنٹ وہ ذرا بتائیے گا. یہ ہمارے قیصر عباس رضوی صاحب ہیں, شاہ صاحب ہیں, یہ دنیا اخبار سے ان کا مطلب تعلق ہے, اور ان سے جو ہے نا کچھ ٹی ایل پی کے کچھ مطلب کارکنان نے انہوں نے ان کو روکنے پر ان سے موبائل چھینا گیا, موبائل کو پاش کر دیا گیا, توڑ دیا گیا, اور اس کے علاوہ جو ہے کیمرہ ان سے چھین لیا گیا جو تو حال نہ مل سکا. بہت شکریہ آپ کا رشید صاحب. یہ ہمیں بتا رہے تھے ساری صورتحال. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ دوبارہ بارش کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہو چکا ہے, اور یہاں پہ ہماری جو ڈی ایس این جیز خاص کر کے بول کی, ایکسپریس کی, جیو کی, اور باقی جو ہمارے دنیا کی بھی یہاں پہ موجود ہیں, ہم کوریج کے لیے آئے ہیں. لیکن ہمارے دونوں طرف سے, چاہے وہ ٹی ایل پی کارکنان ہوں یا پولیس کی جانب سے ہو, ہمیں یہاں پہ کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. میرے ساتھ اس ٹائم موجود ہیں بول کے سینئر رپورٹر ہیں وسیم چودھری صاحب, ان سے بات کریں گے. وسیم چودھری صاحب شکریہ آپ کا. یہ بتائیے گا, خاص کر کے اکثر ہم نے اس طرح کی کوریج کی ہے, دھرنے ہوں یا احتجاج ہو, آنسو گیس کا استعمال ہو, جہاں جھڑپیں ہوں, لیکن آج کی صورتحال جو ہے وہ آپ کو کیسی لگ رہی ہے؟ کیا یہ مینج نہیں تھے؟ مسئلہ کیا ہے؟ سراسر اس میں پولیس کی جو ہے وہ غلطی سامنے آ رہی ہے. اگر پولیس کے دعووں کی بات کی جائے تو گزشتہ رات تک پولیس نے صحافیوں کو اعتماد میں لیتے ہوئے بتایا تھا کہ 10,000 کے قریب نفری ہے, جس میں نہ صرف راولپنڈی کی پولیس ہے, دیگر اضلاع سے بھی پولیس بلائی گئی ہے, ریزرو پولیس کو رکھا گیا, اور یہ تمام جو ہے یہ مینج ہو جائے گا. ہمیں رات تک یہ یقین دہانی کروائی گئی تھی کہ یہ جو آج ان کی ریلی ہے اس کے لیے جو ہے گفتگو چل رہی ہے, اور کوشش کی جا رہی ہے کہ یا تو لیاقت باغ میں یا کچہری چوک میں ان کو فائنلائز کر لیا جائے اور یہاں تک محدود کر لیا جائے. لیکن ہم نے جب صبح یہاں آ کے صورتحال دیکھی, پہلے تو مشکلات کے ساتھ ہم یہاں پہنچے, جس طرح پہنچے وہ باقی دوستوں نے, بھائیوں نے اس متعلق آپ کو آگاہ کر دیا. ادھر پہنچنے کے بعد ہم نے دوسری جو مسٹیک دیکھی وہ پولیس کی جانب سے پولیس کا رویہ دیکھا جو ان کا مظاہرین کے ساتھ تھا, کہ نہتے مظاہرین جو ہے وہ صرف لبیک یا رسول اللہ کے نعرے لگا رہے تھے, اور ان کی طرف سے چھیلنگ کی گئی, جس کے بعد وہ آپے سے باہر ہوئے, اور حالت اور نوبت یہ پہنچی کہ ہم سب جو ہیں اس وقت پریس کلب میں محصور ہیں, اور پولیس جو ہے وہ لیاقت
बाग में जो है मैसूर हुई है और तमाम मरी रोड पर इस वक्त जो है वो TLP के कारकुनान मौजूद हैं। ये सारी हिकमत अमली पुलिस की जानिब से हमें नजर आई। बहुत शुक्रिया आपका। देखें, हम तो रिपोर्टर्स जो होते हैं वो सामने होते हैं और हमारे जो हमें कवरेज जो दिखाते हैं वो खास करके कैमरामैन्स होते हैं, और कैमरामैन्स को देखें बहुत ज्यादा, क्योंकि उनके पास जो ऑफिस का कैमरा होता है उसको बचाना भी बहुत जरूरी होता है, और इस सूरत में कवरेज भी बड़ी जरूरी होती है। भाई ये बताएं कि अक्सर देखें हमने यहाँ पे कवरेज करते हैं मुख्तलिफ इश्यूज में, और सबसे ज्यादा जो मुश्किलात होती है वो कैमरामैन्स और फोटोग्राफर्स को होती है, क्योंकि उनके पास नजर आता है कि कोई चीज ये मीडिया से तल्लक रखने वाले हैं, इन्होंने कवरेज करनी है, उसको अक्स बंद करना है। तो आज आपने जो सूरत देखी है, इससे पहले आपने कभी देखी है, और आप क्या समझते हैं इसकी किसकी नाअहली है? नहीं, ये सरासर जो है ना पुलिस की नाअहली है। उन्हें पहले नहीं चाहिए था कि वो शेलिंग कर दी। सबसे पहले शेलिंग उन्होंने ही की है, वो पुरअमन इंतजाज कर रहे थे। इन्होंने सबसे पहले पुलिस ने शेलिंग की है, जिसकी वजह से हालात मजीद ख़राब हो गए और हमें अपना आप को बचाना बहुत मुश्किल हो गया था। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका भी। ये देखें, मैं आपको प्रेस क्लब का व्यू बता देता हूं, क्योंकि यहाँ पे हम खड़े हैं, मौजूद हैं, बारिश भी तेज हो रही है और हमारे कुछ दोस्त यहाँ पे काफी तादाद में मौजूद हैं। सारे जर्नलिस्ट जो हैं वो दरवाजा हमारा यहाँ पे, क्योंकि लियाकत बाग से हमारी यहाँ पे शॉर्ट एंट्री हमने रखी हुई थी, उस वजह से आप देख सकते हैं कि ये जो हमारे वहाँ से जो रिपोर्टर्स हैं, कैमरामैन्स हैं और कुछ दोस्त जो हैं वो हमारे वहाँ से आ रहे हैं, क्योंकि हालात बाहर जो हैं काफ़ी कशीदा हैं। इस साथ मेरे साथ उस्मान इजाज मेरा टीम का साथी है, मेरा कैमरामैन है दुनिया टीवी से। मैं इनसे पूछूंगा, उस्मान, आज देखें आप पहले भी इस मामले में हम कवरेज करते हैं। ये देखें, ये मैं पहले ये बताता चलूँ कि ये हमारे दोस्त वहाँ से, ये अमजद चौधरी साहब हैं, जंग के फोटोग्राफर हैं। ये भी सूरत से आपको हम इनसे भी पूछेंगे कि बारिश जी। पहले आप अमजद चौधरी साहब ये बताएं कि क्या सूरत अभी आपने देखी है और किस तरह जान बचा के यहाँ पहुंचे? शेलिंग हो रही है और वर्कर जो है वो पथराव कर रहे, लाठीचार्ज कर रहे, एक दूसरे के साथ पुलिस का तसादम होते होते बीच बचाव करके वहां से हमने भाग के इधर आ गए। बहुत शुक्रिया उस्मान, मैं आपकी तरफ आऊंगा। क्या सूरत हाल देखें, आज हमने हमारी ड्यूटी है, हमने इसको कवर करना है। क्या मुश्किलात देखें, हमें एक तरफ तहरीक लब्बैक के कारकुनान हैं, वो कवरेज नहीं करने दे रहे, और अगर पुलिस की तरफ जाएं तो वो आंसू गैस का इस्तेमाल है। क्या मुश्किलात हैं, क्योंकि कैमरा जब हाथ में हो तो इस वक्त ये हालात हैं कि शेलिंग भरपूर है बाहर, ठीक है, और तहरीक लब्बैक वाले जो लोग हैं वो मीडिया को ही टॉर्चर कर रहे हैं, ज्यादा मीडिया को ही मार रहे हैं। जैसे हमारे यासिर साहब हैं, उनको पत्थर लगे, मुझे यहाँ पे डंडे लगे, ठीक है। और पुलिस वालों की हालत है कि पुलिस वाले भाग रहे हैं, पुलिस वाले बिल्कुल नहीं वहाँ पे रुक रहे। एक शेल मारा और सब पुलिस वाले वहाँ से गायब हो गए, ठीक है। और हालात बहुत ख़राब है भाई, और बिल्कुल हालात सूरत जो है वो काफ़ी ख़राब है। मेरे साथ यासर हैं, कैमरामैन है एक्सपेक्ट टीवी से, और पिंडी जख्मी भी हैं, और पिंडी को ये काफ़ी अरसे से कवर कर रहे हैं। यासर देखें, हमने तारुल कादरी का धरना हो या तहरीक लब्बैक का फैजाबाद का धरना हो या कोई भी एहतजाजी तहरीक हो जिसमें आंसू गैस का इस्तेमाल हो, मुमताज़ कादरी का चेलम का जुलूस हो, हमने सारा मिल के गठा कवर किया। अब ये बताएं कि जो सूरत आज आपने देखी है, इसमें सबसे पहले आप ये बताएं कि आपके साथ क्या हुआ, और ये बताइएगा कि अभी आप बाहर से आए हैं, आपने करंट सिचुएशन ली है, तो क्या सिचुएशन है? जी देखें कि जब उनकी रैलियां कमेटी चौक से यहाँ लियाकत बाग की तरफ आ रही थी तो बिल्कुल नॉर्मल और पुरसकून माहौल था, और वो बिल्कुल पुरअमन थे। हम बड़ी आराम सुकून से अपना काम कर रहे थे, विजुअल बना रहे थे, उनके बीच में खड़े होकर हमने कवरेज की। अचानक से CTO साहब जो हैं उन्होंने शेलिंग का दे दिया ऑर्डर, उसके बाद डॉल्फिन पुलिस वाले ने शेल मारा, वो बिल्कुल पुरअमन थे, और अचानक से फिर उन्होंने पथराव शुरू कर दिया अपने डिफेंड में, और वो पथराव के साथ में फिर हम भी आ गए, मुझे आगे पत्थर लगा घुटने पे, और उसके बाद जो है ये सारा तसादुम बन गया। पुलिस जो है उन्होंने शेलिंग करके उसके बाद ये नहीं किया कि वहाँ पे करंट सिचुएशन को वहाँ पे संभालें, उन्होंने पीछे की तरफ दौड़ लगा दी, जो कि हमने कैमरे पे कवरेज भी की है। ऐसा नहीं, उन्होंने सब आए से उन्होंने आके सुबह एक राउंड लगाया, उसके बाद वो गायब हो गए। और जो राय मजर साहब हैं वो भी जब आए हैं, जब ये सूरत हाल बनी उसके बाद वो भी नहीं नजर आए, रेंजर वाले खड़े रहे हैं, और उसके बाद जो सूरत हाल थोड़ी सी नॉर्मल हुई है, फिर उसके बाद इन्होंने शेलिंग की। अभी दोबारा ये यहाँ से गए हैं, जो लोग लियाकत बाग से राजा बाजार की तरफ सड़क जा रही है, उस साइड पे पुरअमन खड़े हुए थे, इन्होंने जाके वहाँ पे लाठियाँ बजाई हैं, जाके शेलिंग की है। वो फिर दोबारा से जो है वो जो है आ गए हैं, जज्बात में आ गए हैं। फिर राय मजर साहब आए हैं, आके बीच बचाव करने की कोशिश की है, उनके नारों के जवाब इन्होंने भी दिए हैं कि किसी तरीके से उनको कायल किया जाए, वो कायल हुए हैं। फिर जाके राय मजर साहब पुलिस वालों को लेके भी अंदर आए हैं, नहीं तो दोबारा भी माहौल तो ऐसा है कि कुछ भी हो सकता है। जी बिल्कुल तसादम की सूरत हाल है। मेरे साथ ARY के कैमरामैन है, ये बताइएगा कि क्या सूरत हाल आपने देखी, आपकी क्या ऑब्जर्वेशंस है, और खास करके आज का इवेंट जिस तरह मीडिया भी मैसूर है, हम अपने घर के अंदर बिल्कुल बंद हैं, शहरी मैसूर हैं, और रोड्स ब्लॉक हैं, कंटेनर्स लगे हुए हैं, आप करंट सूरत हाल को किस तरह देखते हैं? देखें, आप और हम कई ऑपरेशन कवर कर चुके हैं, हम मुजाहरे नहीं कहेंगे, ऑपरेशन, मिलिट्री ऑपरेशन। एक कमांड ऑफिसर होता है, एक कमांड आती है, कंट्रोल कौन कर रहा है?
सारे एसएसपी खड़े हैं, सब खड़े हैं, हम आराम से मुज़ाकरात मतलब भाईचारे से बात हो रही है टीपीएल वालों से। वो कह रहे हैं हम लोग सिर्फ प्रोटेस्ट कर रहे हैं और पुरअमन कर रहे हैं, और ये बात पुलिस वाले सुन रहे हैं, हाई लेवल ऑफिशियल सुन रहे हैं। पीछे से किसी ने शैल मार दिया, मतलब पुलिस वालों को अफसरान को खुद नहीं पता कि ऑर्डर कौन दे रहा है। पुलिस वाला खुद हमें बताता है, कहता है भैया हम बताएं क्या करें, जब हमारा अफसर कहता है कि आप शैल मारें इनको, कहता है ये ऑर्डर तो इन्हें देना ही नहीं चाहिए था। और तसादम कराने में पुलिस की इंतजामिया, मतलब आपका ऑपरेशन रूम में, कंट्रोल रूम में आपका राब्ता ही नहीं, कोऑर्डिनेशन ही नहीं, लेक ऑफ कोऑर्डिनेशन कह लें आप। बहुत अच्छी बात आपने की, बहुत अच्छी बात, कोऑर्डिनेशन है सारी। बहुत और इसमें पूरा मलबा कहाँ गिरता है, मीडिया पे हम फंस जाते हैं, हम उन पे भी फंसे, खातम हुसैन रिजवी साहब हमें मारते हैं और पुलिस वाले भी हमें मार देते हैं। ये सारी सूरत हाल है। अगर बात की जाए मंसूर सती, तो आप चूंकि आप इससे पहले भी तारीख लब्बैक का जो है आपने बड़ा इवेंट कवर किया और आप मौलाना इलामा खादम हुसैन रिजवी के बहुत करीब रहे। उस वक्त जब साफियों को मैसूर किया गया तो आपकी मुदाखलत से साफियों को भी वहाँ से बाजियाब करवाया गया और आप इनके बहुत करीब रहे और आप इनसे कबल भी आपने बहुत मुजाहरे देखे। खासकर अगर मैं बेनज़ीर एयरपोर्ट की बात करूँ तो वहाँ पर बहुत तशद्दुद हुआ साफियों के साथ और उसमें भी आप शाना बिशाना थे, आपने मारें भी खाई हैं। तो आज का जो इवेंट है इस पर आप क्या समझते हैं? देखिए, सबसे पहली बात है तहरीके लब्बैक को, क्योंकि जितना क्लोज उसकी साइकी को मैं समझता हूँ, शायद मैंने क्योंकि मैंने उनके साथ 21 दिन जहाँ पे फैजाबाद थे तो मैं वहाँ मौजूद रहा और मेरा ज़्यादा टाइम वहाँ पे गुजरा है, या मैं घर कुछ घंटों के लिए जाता था, उसके बाद मैं वहाँ पे प्रॉपर वहाँ पे मौजूद होता था, उसकी प्रॉपर कवरेज हम करते थे। लेकिन आज की सूरत-ए-हाल देखें, 10 से 15 दिन पहले बताया गया कि तहरीके लब्बैक ने जो गुस्ताखाना खाके हैं उसके खिलाफ एहतजाज करना है, और इससे पहले हमने देखा कि जब से ये मामला शुरू हुआ है फ्रांस की जानब से, जैसे ये गुस्ताखाना खाके जो हैं उनकी शाद का मामला आया तो मुख्तलिफ हमने देखा सिविल सोसाइटीज, ताजर, टीचर्स, तलबा, प्राइवेट स्कूल्स, मतलब तमाम ने एहतजाज किया और हर रोज़ जो है वो एहतजाज की कॉल मुख्तलिफ इलाकों से एहतजाज की कॉल होती है और बाकायदा तौर पर हम उसको कवर करते हैं, रैलियाँ निकाली जाती हैं और जो अपने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं उनसे इज़हार मोहब्बत और इज़हार यकजहती और उनसे अपनी वालहाना मोहब्बत का इज़हार किया जाता है। तो इसी हवाले से तहरीके लब्बैक ने भी कॉल दी थी कि हमने 15 नवंबर मतलब आज के दिन कि हमने लियाकत बाग से फैज़ाबाद तक एहतजाजी रैली निकालनी और वहाँ पे जाके अपना इज्तिमा करना है और उसके बाद इन्होंने डिस्पर्स हो जाना था, जो मेरी इंफॉर्मेशन थी। लेकिन यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ, क्योंकि पंजाब गवर्नमेंट और ख़ास करके जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनकी तरफ से ये रिपोर्ट थी कि हो सकता है कि ये फैज़ाबाद को भी क्रॉस करें, लिहाजा इनको डिस्पर्स करना है, इनका एहतजाज नहीं होने देना। जिसके बाद ये सारी सूरत-ए-हाल क्रिएट की गई कि तमाम यहाँ पे लोगों को यहाँ कंटेनर्स लगाए गए, यहाँ पे जो सड़कें हैं खास करके गली हैं उनको सील किया गया, पुलिस की नफरी लगाई गई कि हम यहाँ पे एहतजाज या प्रोटेस्ट नहीं होने देंगे और किसी कारकुनान को जमा नहीं होने देंगे। लेकिन अब आज मैंने देखा कि मैंने रावर रोड पे आरपीओ रावलपिंडी वहाँ खड़े थे, ठीक है, और उसके साथ सीपीओ जो है वो बेनज़ीर अस्पताल से उनके पास गए, वहाँ पे उनकी नफरी कुछ चांदनी चौक के पास मौजूद थी। उसके बाद जो मरी रोड का इलाका है, स्टेप बाय स्टेप बेनज़ीर अस्पताल के पास कंटेनर्स लगाए गए, इसी तरह वारिस खान कंटेनर्स लगाए गए, क्वाठी बाजार कंटेनर्स लगाए गए, कमेटी चौक फिर आके नफरी पुलिस की खड़ी थी और वहाँ पे सारा मामला। जब मैं आगे बढ़ा तो कमेटी चौक से आगे जो आपका अंडर पास है उस पर कंट्रोल जो था वो तहरीके लब्बैक के कारकुनों ने ले लिया है और अभी भी उनके पास है और वहाँ पे नारेबाजी कर रहे हैं। बाकायदा जो बैरियर जो पुलिस की जानिब से लगाया था उसका कंट्रोल तहरीके लब्बैक वालों के पास है और रिसर्चिंग करके बंदों को, जो कारकुनान है या आम बंदे जो शहरी गुजर हैं, उनको दाखिल होने की इजाज़त दी जा रही है। उससे पीछे जो है वो पुलिस की एक लेयर मौजूद है, वहाँ पे उनका पुलिस का कंट्रोल है। उससे आगे, वहाँ से आगे से लेकर मोती महल तक जो है वो मुकम्मल तौर पर जो है वो तहरीके लब्बैक के कारकुनान है और मेरे अंदाजे के मुताबिक हज़ारों में तादाद उनकी है, वो काफ़ी मुनज़्ज़म हमें नजर आई। आंसू गैस की शेलिंग की, जैसे दोस्तों ने आपको बताया कि झड़पें कुछ न चलती रही, लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ा मसला यह आया कि पुलिस ऑफिसर्स को, जब यहाँ पे पुलिस ऑफिसर मौके पे मौजूद नहीं थे, आंसू गैस के इस्तेमाल हुआ, झड़पें दोनों तरफ से हुई तो मामला तसादम की तरफ से गया। आंसू गैस पुलिस फेंकती थी, वो आंसू गैस उठा के वापस फेंकते थे क्योंकि इनका काफ़ी एक्सपीरियंस है। इनके लोग जो है, इनके जो तहरीके लब्बैक के कारकुनान है, उनके हाथों में मैंने देखा कि डंडे भी थे, खास करके लोहे के रॉड भी मैंने देखे, ठीक है, क्योंकि उनको पता था कि पुलिस हमारे साथ ये करेगी, वो अपनी तैयारी करके आए। लेकिन दूसरी जानिब पुलिस को शेल दे दिए गए, आंसू गैस के इस्तेमाल करने का कह दिया गया, लेकिन उनको अपनी हिफाजत के लिए कोई सेफ्टी मेजर्स नहीं दिए गए। और ये बिल्कुल मैं आपको देखता हूँ कि ये जो पुलिस हुकाम है, खास करके सीपीओ लेवल और आरपीओ लेवल, उनकी मुकम्मल हमें नाकामी नजर आती है इस इवेंट पे। ना वो मैनेज कर सके कि किस तरह इनको मैनेज किया करे। हालांकि 4 दिन पहले तहरीके लब्बैक के जो उनके रहनुमा हैं उनके साथ इन्होंने बाकायदा तौर पर अपने ऑफिस में मीटिंग की
اب آفس میٹنگ کر کے وہ کنونس ہی نہیں کر پائے، کیونکہ نئے نئے ترجمے یہاں پہ پولیس جو ہے راولپنڈی پولیس کے حکام جو ہیں وہ کرتے نظر آ رہے ہیں، جس کی وجہ سے مس مینجمنٹ نظر آئی. اور یہ ساری صورتحال یہ بھی کشیدہ صورتحال ہے. باہر ہم جاتے ہیں، دیکھتے ہیں کور کر کے، پھر واپس چھپ چھپا کے دیکھ کے واپس آ جاتے ہیں. موبائل سگنلز بند ہیں، تمام شہر سیل ہے، لگتا ہے کرفیو لگا ہوا ہے، لیکن پولیس سے یہ ہزاروں جو کارکنان ہیں یہ سنبھالے نہیں پائے. اس حوالے سے میں آپ کو کہوں گا کہ یہ مکمل طور پر ابھی جو راولپنڈی کی صورتحال ہے وہ کشیدہ ہے. اور ایک اور میں آپ کو بات بتا چلوں، اگر یہ منظم ہو کے آگے کی طرف انہوں نے فیض آباد کی طرف مارچ کیا تو کمیٹی چوک بھی رکاوٹیں ہٹ جائیں گی. ان سے پولیس کے بس کی بات نہیں ہے کہ وہ ہٹائیں. اور دوسری جانب مجھے جو خدشہ نظر آ رہا ہے کہ یہاں پہ بڑا کوئی تصادم ہونے کا خطرہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ پولیس کی جس طرح کی مینجمنٹ ہے، کیونکہ رینجرز ان کے ساتھ معاونت کی موجود ہے، اگر خدا نہ خواستہ جس طرح پچھلا دھرنا ہوا اس میں 6 افراد جو ہیں وہ اس میں جاں بحق ہوئے، اس طرح کی اگر پوزیشن اگر ہوگی، اللہ نہ کرے، لیکن میں آپ کو مجھے جو صورتحال ابھی بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اگر پولیس نے اور اس طرح کا اگر اپنی اسٹریٹجی چینج نہ کی تو یہ مجھے لگتا ہے کہ بڑا کوئی جانی نقصان ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے ایک تو راولپنڈی پولیس پہ ساری ذمہ داری آئے گی، پنجاب حکومت پہ آئے گی، اور اسی طرح وفاق حکومت پہ آئے گی، کیونکہ صورتحال جو ہے ملک کی جو صورتحال ہے وہ کافی ہمیں خراب نظر آتی ہے، جس کی وجہ سے شاید یہ جو صورتحال اگر پولیس نے کوئی اچھی حکمت عملی نہ بنائی تو یہ خراب ہو سکتی ہے. لیکن اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے، کیونکہ ابھی ٹائم سارا چل رہا ہے. آگے اگر وہ موو کرتے ہیں یا یہاں رکتے ہیں، یہ تو اب ان کی طریقے لبیک کی کارکنوں کی ہے کہ وہ آگے چلیں گے یا نہیں چلیں گے یہیں سے. لیکن ان کا میری 2-3 بندوں سے وہاں پہ جو طریقے لبیک کے خاص اہم لوگ ہیں ان سے میری بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ کیونکہ جو امیر ہیں خادم رضوی صاحب وہ بھی موجود ہیں، اور ساتھ ان کی جو سینئر قیادت ہے وہ بھی موجود ہے، تو انشاءاللہ 1-2 قافلے آنے ہیں، اس کے ساتھ ہی آگے کی طرف موو ہوں گے. بارش بھی ہو رہی ہے، سگنلز بھی بند ہیں، لیکن اللہ خیر کرے ہمارے شہر کو، کیونکہ یہ پرامن شہر ہے راولپنڈی. اور اس طرح کی صورتحال خاص کر کے کیونکہ سارے دوستوں کی جو رائے تھی انہوں نے کہا تھا کہ یہ پولیس کی جانب سے پہل کی گئی، ان کی طرف شیل پھینکا گیا، تو یہ تصادم کی جو صورتحال پیدا کی ہے وہ راولپنڈی پولیس نے کی ہے. اور یہ جو دوستوں کی بھی رائے آئی تھی اس میں سارے جو آئی وٹنس بھی ہیں، ساری چیزیں. لیکن اب اس ٹائم جو ہے وہ پولیس جو ہے خود جو ہے لیاقت باغ کے اندر محصور ہے. باہر مئی روڈ پہ جو کارکنان ہیں انہوں نے اپنے ڈیرے ان کا قبضہ کر چکے ہیں، اور اب وہ منظم ہو کے مزید آگے کی طرف اگر مارچ کریں گے تو صورتحال آگے کیا بنتی ہے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. جی بہت شکریہ منصور ستی، جو کہ دنیا ٹی وی کے رپورٹر ہیں، سینئر کورسپونڈنٹ ہیں، سینئر صحافی ہیں، تجزیہ نگار ہیں، اور تحریک لبیک کے ساتھ بہت زیادہ کام کیا، اور ان کا اپنا ایک تجربہ اور تجربے کے بیس پر